بسم الله الرحمن الرحيم नबी मकाम ज़ी तवी में क़ियाम फरमाते और रात यहीं गुजारा करते थे, और सुबह होती तो नमाज फजर यहीं पढ़ते। मक्का जाते हुए यहाँ नबी करीम के नमाज पढ़ने की जगह एक बड़े से टीले पर थी। इस मस्जिद में नहीं जो अब वहाँ बनी हुई है, बल्कि इससे नीचे एक बड़ा टीला था। नबी करीम ने इस पहाड़ के दोनों कोनों का रुख किया जो उसके और जबल तवील के दरमियान काबा की सिमत हैं। आप इस मस्जिद को जो अब वहाँ तामीर हुई है अपनी बाएं तरफ कर लेते टीले के किनारे, और नबी करीम के नमाज पढ़ने की जगह इससे नीचे सियाह टीले पर थी। टीले से तकरीबन 10 हाथ छोड़कर पहाड़ की दोनों घाटियों की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते जो तुम्हारे और काबा के दरमियान है। मैं एक गधी पर सवार होकर आया। उस जमाना में बालिग होने वाला ही था। रसूल अल्लाह मुनी में लोगों को नमाज पढ़ा रहे थे, लेकिन दीवार आपके सामने ना थी। मैं सफ के बाज हिस्से से गुजर कर सवारी से उतरा, और मैंने गधी को चरने के लिए छोड़ दिया, और सफ में दाखिल हो गया। बस किसी ने मुझ पर इतराज नहीं किया। रसूल अल्लाह जब ईद के दिन मदीना से बाहर तशरीफ ले जाते तो छोटे नेज़ा बच्चा को गाड़ने का हुक्म देते। वो जब आपके आगे गाड़ दिया जाता तो आप इसकी तरफ रुख करके नमाज पढ़ते, और लोग आपके पीछे खड़े होते। यही आप सफ़र में भी किया करते थे। मुसलमानों के खुलफा ने उसी वजह से बच्चा साथ रखने की आदत बना ली है। नबी ने लोगों को बतहा में नमाज पढ़ाई। आपके सामने अनज़ा डंडा जिसके नीचे फल लगा हवा हो गाड़ दिया गया था। चूंकि आप मुसाफिर थे इसलिए ज़हर की 2 रकात और असर की 2 रकात अदा की। आपके सामने से औरतें और गधे गुजर रहे थे। नबी करीम के सजदा करने की जगह और दीवार के दरमियान एक बकरी के गुजर सकने का फासला रहता था। मस्जिद की दीवार और मिंबर के दरमियान बकरी के गुजर सकने के फासले के बराबर जगह थी। नबी के लिए बच्चा गाड़ दिया जाता, आप इसकी तरफ नमाज पढ़ते थे। रसूल करीम दोपहर के वक्त बाहर तशरीफ लाए। आपकी खिदमत में वजू का पानी पेश किया गया, जिससे आपने वजू किया। फिर हमें आपने ज़हर की नमाज पढ़ाई और असर की। आपके सामने अनज़ा गाड़ दिया गया था, और औरतें और गधे पर सवार लोग इसके पीछे से गुजर रहे थे। नबी करीम जब रफा हाजत के लिए निकलते तो मैं और एक और लड़का आपके पीछे पीछे जाते। हमारे साथ अकाजा डंडा जिसके नीचे लोहे का फल लगा हवा हो, यह छड़ी या नज़्ज़ा होता, और हमारे साथ एक छागल भी होता था। जब आन हजूर हाजत से फारिग हो जाते तो हम आपको वो छागल दे देते थे। नबी करीम हमारे पास दोपहर के वक्त तशरीफ लाए और आपने बतहा में ज़हर और असर की 2 रकतें पढ़ें। आपके सामने अनज़ा गाड़ दिया गया था, और जब आपने वजू किया तो लोग आपके वजू के पानी को अपने बदन पर लगा रहे थे। मैं सलमा बिन अकवा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मस्जिद नबवी में हाजिर हुआ करता था। सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा हमेशा इस सुतून को सामने करके नमाज पढ़ते जहां कुरान शरीफ रखा रहता था। मैंने उनसे कहा कि अबू मसलम, मैं देखता हूं कि आप हमेशा उसी सुतून को सामने करके नमाज पढ़ते हैं। इन्होंने फरमाया कि मैंने नबी करीम को देखा, आप खास तौर से उसी सुतून को सामने करके नमाज पढ़ा करते थे। मैंने नबी करीम के बड़े बड़े सहाबा रिज़वान अल्लाह अलैहिम अजमईन को देखा कि वो मगरिब की अजान के वक्त सतूनों की तरफ लपकते। और शोबा ने उमरू बिन आमिर से, इन्होंने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से इस हदीस में ये ज़ियादती की है। यहाँ तक कि नबी करीम हुजरे से बाहर तशरीफ लाते। नबी करीम बीत अल्लाह के अंदर तशरीफ ले गए और उसामा बिन ज़ैद, उस्मान बिन तलहा और बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हुम भी आपके साथ थे। आप देर तक अंदर रहे, फिर बाहर आए, और मैं सब लोगों से पहले आपके पीछे ही वहां आया। मैंने बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा कि नबी करीम ने कहाँ नमाज पढ़ी थी। इन्होंने बताया कि आगे के 2 सतूनों के बीच में आपने नमाज पढ़ी थी। हज़रत काबा के अंदर तशरीफ ले गए और उसामा बिन ज़ैद, बिलाल और उस्मान बिन तलहा हजबी भी आपके साथ थे। फिर उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा ने काबा का दरवाज़ा बंद कर दिया, और आप इसमें ठहरे रहे। जब आप बाहर निकले तो मैंने बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा कि नबी करीम ने अंदर क्या किया। इन्होंने कहा कि आपने एक सुतून को तो बाएं तरफ छोड़ा और एक को दाएं तरफ और 3 को पीछे। और इस जमाना में खाना काबा में 6 सुतून थे। फिर आपने नमाज पढ़ी। इमाम बुखारी ने कहा कि हमसे इस्माइल बिन अबी इदरीस ने कहा, वो कहते हैं कि मुझसे इमाम मालिक ने ये हदीस यूं बयान की कि आपने अपने दाएं तरफ 2 सुतून छोड़े थे। अब्दुल्ला बिन उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा जब काबा में दाखिल होते तो सीधे मुंह के सामने चले जाते। दरवाज़ा पीठ की तरफ होता और आप आगे बढ़ते। जब उनके और सामने की दीवार का फासला करीब 3 हाथ के रह जाता तो नमाज पढ़ते। इस तरह आप इस जगह नमाज पढ़ना चाहते थे जिसके मुतालिक हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपको बताया था कि नबी करीम ने यही नमाज पढ़ी थी।
آپ فرماتے تھے کہ بیت اللہ میں جس کونے میں ہم چاہیں نماز پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ آپ اپنی سواری کو سامنے عرض میں کر لیتے اور اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ عبید اللہ بن نے نافع سے پوچھا کہ جب سواری اچھلنے کودنے لگتی تو اس وقت آپ کیا کرتے تھے؟ نافع نے کہا کہ آپ اس وقت کجاوے کو اپنے سامنے کر لیتے اور اس کے آخری حصے کی، جس پر سوار ٹیک لگاتا ہے، ایک کھڑی سی لکڑی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے، اور عبداللہ بن رضی اللہ عنہما بھی اسی طرح کیا کرتے تھے۔ آپ نے فرمایا تم لوگوں نے ہم عورتوں کو کتوں اور گدھوں کے برابر بنا دیا۔ حالانکہ میں چارپائی پر لیٹی رہتی تھی اور نبی تشریف لاتے اور چارپائی کے بیچ میں آ جاتے یا چارپائی کو اپنے اور قبلے کے بیچ میں کر لیتے، پھر نماز پڑھتے۔ مجھے آپ کے سامنے پڑا رہنا برا معلوم ہوتا، اس لیے میں پائنتی کی طرف سے کھسک کر لحاف سے باہر نکل جاتی۔ نبی کریم نے فرمایا، دوسری سند، اور ہم سے آدم بن ابی ایاس نے بیان کیا، کہا ہم سے سلیمان بن مغیرہ نے، کہا ہم سے حمید بن حلال ادوئے نے، کہا ہم سے ابو صالح سمان نے، کہا میں نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کو جمعہ کے دن نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ آپ کسی چیز کی طرف منہ کیے ہوئے لوگوں کے لیے اسے آر بنائے ہوئے تھے۔ ابو معید کے بیٹوں میں سے ایک جوان نے چاہا کہ آپ کے سامنے سے ہو کر گزر جائے۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے اس کے سینہ پر دھکا دے کر باز رکھنا چاہا۔ جوان نے چاروں طرف نظر دوڑائی لیکن کوئی راستہ سوائے سامنے سے گزرنے کے نہ ملا، اس لیے وہ پھر اسی طرف سے نکلنے کے لیے لوٹا۔ اب ابو سعید رضی اللہ عنہ نے پہلے سے بھی زیادہ زور سے دھکا دیا۔ اسے ابو سعید رضی اللہ عنہ سے شکایت ہوئی اور وہ اپنی یہ شکایت مروان کے پاس لے گیا۔ اس کے بعد ابو سعید رضی اللہ عنہ بھی تشریف لے گئے۔ مروان نے کہا، ابو سعید رضی اللہ عنہ آپ میں اور آپ کے بھتیجے میں کیا معاملہ پیش آیا؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم سے سنا ہے، آپ نے فرمایا تھا کہ جب کوئی شخص نماز کسی چیز کی طرف منہ کر کے پڑھے اور اس چیز کو آر بنا رہا ہو، پھر بھی اگر کوئی سامنے سے گزرے تو اسے روک دینا چاہیے۔ اگر اب بھی اسے اصرار ہو تو اس سے لڑنا چاہیے، کیونکہ وہ شیطان ہے۔ زید بن خالد نے انہیں ابو جہیم عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ کی خدمت میں ان سے یہ بات پوچھنے کے لیے بھیجا کہ انہوں نے نماز پڑھنے والے کے سامنے سے گزرنے والے کے متعلق نبی کریم سے کیا سنا ہے۔ ابو جہیم نے کہا کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ اگر نمازی کے سامنے سے گزرنے والا جانتا ہے کہ اس کا کتنا بڑا گناہ ہے تو اس کے سامنے سے گزرنے پر 40 تک وہیں کھڑے رہنے کو ترجیح دیتا۔ ابوالنضر نے کہا کہ مجھے یاد نہیں کہ بصر بن سعید نے 40 دن کہا یا مہینہ یا سال۔ ان کے سامنے ذکر ہوا کہ نماز کو کیا چیزیں توڑ دیتی ہیں۔ لوگوں نے کہا کہ کتا، گدھا اور عورت بھی نماز کو توڑ دیتی ہے۔ جب سامنے آ جائے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ تم نے ہمیں کتوں کے برابر بنا دیا۔ حالانکہ میں جانتی ہوں کہ نبی کریم نماز پڑھ رہے تھے، میں آپ کے اور آپ کے قبلہ کے درمیان سامنے چارپائی پر لیٹی ہوئی تھی۔ مجھے ضرورت پیش آتی تھی اور یہ بھی اچھا نہیں معلوم ہوتا تھا کہ خود کو آپ کے سامنے کر دوں، اس لیے میں آہستہ سے نکل آتی تھی۔ امیش نے ابراہیم سے، انہوں نے اسود سے، انہوں نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے اسی طرح یہ حدیث بیان کی۔ نبی کریم نماز پڑھتے رہتے اور میں آپ کے سامنے بچھونے پر آری سوتی ہوئی پڑی ہوتی۔ جب آپ وتر پڑھنا چاہتے تو مجھے بھی جگہ دیتے اور میں بھی وتر پڑھ لیتی تھی۔ آپ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، میں رسول اللہ کے سامنے سو جایا کرتی تھی، میرے پاؤں آپ کے سامنے پھیلے ہوئے ہوتے۔ جب آپ سجدہ کرتے تو پاؤں کو ہلکے سے دبا دیتے اور میں انہیں سکیڑ لیتی، پھر جب قیام فرماتے تو میں انہیں پھیلا لیتی تھی۔ اس زمانہ میں گھروں کے اندر چراغ نہیں ہوتے تھے، معلوم ہوا کہ ایسا کرنا بھی جائز ہے۔ ان کے سامنے ان چیزوں کا ذکر ہوا جو نماز کو توڑ دیتی ہیں، یعنی کتا، گدھا اور عورت۔ اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ تم لوگوں نے ہمیں گدھوں اور کتوں کے برابر کر دیا۔ حالانکہ خود نبی کریم اس طرح نماز پڑھتے تھے کہ میں چارپائی پر آپ کے اور قبلہ کے بیچ میں لیٹی رہتی تھی۔ مجھے کوئی ضرورت پیش آئی اور چونکہ یہ بات پسند نہ تھی کہ آپ کے سامنے جبکہ آپ نماز پڑھ رہے ہوں بیٹھوں اور اس طرح آپ کو تکلیف ہو، اس لیے میں آپ کے پاؤں کی طرف سے خاموشی کے ساتھ نکل جاتی تھی۔ کیا نماز کو کوئی چیز توڑ دیتی ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں، اسے کوئی چیز نہیں توڑتی، کیونکہ مجھے روح بن زبیر رضی اللہ عنہ نے خبر دی ہے کہ نبی کی زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ نبی کریم کھڑے ہو کر رات کو نماز پڑھتے اور میں آپ کے سامنے آپ کے اور قبلہ کے درمیان عرض میں بستر پر لیٹی رہتی تھی۔ رسول اللہ حمامہ بنت زینب بنت رسول اللہ کو بعض اوقات نماز پڑھتے وقت اٹھائے ہوتے تھے۔ ابولاس بن ربیعہ بن عبدشمس کی حدیث میں ہے کہ جب سجدہ میں جاتے تو اتار دیتے اور جب قیام فرماتے تو اٹھا لیتے۔ میرا بستر نبی کریم کے مسئلے کے برابر میں ہوتا تھا، اور بعض دفعہ آپ کا کپڑا نماز پڑھتے میں
मेरे ऊपर आ जाता और मैं अपने बिस्तर पर ही होती थी। नबी नमाज पढ़ते होते और मैं आपके बराबर में सोती रहती। जब आप सजदा में जाते तो आपका कपड़ा मुझे छू जाता, हालांकि मैं हाइजा होती थी। तुमने बुरा किया कि हमको कुत्तों और गधों के हुक्म में कर दिया। खुद नबी करीम नमाज पढ़ रहे थे, मैं आपके सामने लेटी हुई थी। जब सजदा करना चाहते तो मेरे पाँव को छू देते और मैं इन्हें सकीर लेती थी। रसूल अल्लाह काबा के पास खड़े नमाज पढ़ रहे थे। कुरैश अपनी मजलिस में करीब ही बैठे हुए थे। इतने में उनमें से एक कुरैशी बोला, इस रियाकार को नहीं देखते क्या कोई है जो फलां कबीला के ज़बा किए हुए ऊंट का गोबर, खून और उजरी उठा लाए, फिर यहाँ इंतजार करे, जब ये आन हजूर सजदा में जाए तो गर्दन पर रख दे। चुनांचे इस काम को अंजाम देने के लिए उनमें से सबसे ज्यादा बदबख्त शख्स उठा, और जब आप सजदा में गए तो उसने आपकी गर्दन मुबारक पर ये गुलाजतें डाल दी। आन हजूर सजदा ही की हालत में सर रखे रहे। मुशरिकीन ये देखकर हंसे और मारे हंसी के एक दूसरे पर लौटपोट होने लगे। एक शख्स गालिबन इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हा, हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा के पास आए। वो अभी बच्चा थीं। आप रजी अल्लाह अन्हा दौड़ती हुई आईं। हुजूर अब भी सजदा ही में थे। फिर हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा ने उन गुलाजतों को आपके ऊपर से हटाया और मुशरिकीन को बुरा भला कहा। आन हजूर ने नमाज पूरी करके फरमाया, या अल्लाह कुरैश पर अजाब नाज़िल कर, या अल्लाह कुरैश पर अजाब नाज़िल कर, या अल्लाह कुरैश पर अजाब नाज़िल कर। फिर नाम लेकर कहा, खुदाया उमरू बिन हश्शाम, अतबा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया, वलीद बिन अतबा, उमैया बिन खलफ, उक़बा बिन अबी मईत और अमारा इब्न वलीद को हलाक कर। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, खुदा की कसम, मैंने उन सबको बदर की लड़ाई में मकतूल पाया। फिर इन्हें घसीट कर बदर के कुएं में फेंक दिया गया। इसके बाद रसूल अल्लाह ने फरमाया कि कुएं वाले खुदा की रहमत से दूर कर दिए गए।